वेलकम बैक। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी का कहना है कि चेयरमैन पीटीआई को काम करना और ना करवाना आता है। खानगढ़ में जलसे से खिताब करते हुए आसिफ अली जरदारी ने कहा कि चेयरमैन पीटीआई को इसलिए नहीं हटाया कि हमें हुकूमत और सिर्फ ताकत की जरूरत थी, हमें अवाम और मुल्क की तरक्की की जरूरत थी। आसिफ जरदारी का कहना है कि दिल करता है आज सिंधी में बात करूं। भुट्टो की खबर पर लिखा है कि यहाँ अवाम का नौकर दफन है। मैंने एक सोच के तहत पार्लियामेंट को इख्तियारात वापस किए। आज की सदी में मार्शल लॉ लगाना आसान नहीं। हमारे मुखालिफिन इलेक्शन में खड़े हों, हम उनको वेलकम कहते हैं। उन्होंने कहा कि सब अपनी सियासत करें, हमारी अपनी सियासत और फिलॉसफी है। बेनजीर भुट्टो की शहादत पर भी कहा कि पाकिस्तान खप्पे, वर्कर्स के हाथों मजबूर हूं कि बाहर नहीं जा सकता। वर्कर्स की आंखों में आंखें डालकर क्या कहूंगा। उनका कहना है कि पाकिस्तान इस वक्त मौशी तौर पर कमजोर हो रहा है। अगर कोई बेहतरी की बात करते हैं तो इनको लगता है कि शायद इसमें हमारा कोई फायदा है। साबिक सदर ने कहा कि हमने हमेशा इंसान की खिदमत का फैसला किया है, हमने हमेशा अवाम की नौकरी की है। अवाम की खिदमत ही हमारी जन्नत है। समंदर से साफ करके कराची को पानी दे सकते हैं। आसिफ जरदारी का मजीद कहना है कि हमें पता है बॉर्डर के बाहर क्या हो रहा है। दोस्तों ने कहा आप तारीख के खिलाफ जा रहे हैं। हम चाहते हैं अफगान भाई वापस जाएं, लेकिन जाएं किस पर, वहां है क्या। हमने जब बात की है तो मुल्क के फायदे की बात की है। पाकिस्तान को बनाया भी सिंध ने है और बचाना भी है। रावलपिंडी खैबर की वादी तिरा के इलाके में शहादत कबूल करने वाले लेफ्टिनेंट कर्नल मोहम्मद हसन हैदर की शहीद की जनाजा नमाज़ चकलाला गैरिजन रावलपिंडी में अदा की गई। शहीद को पूरे फौजी एजाज के साथ इस्लामाबाद में सुपुर्द खाक कर दिया गया। नमाज जनाजा में निगरान वजीर आजम, चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी और आर्मी चीफ, वजीर दिफा समेत सीनियर फौजी और सिविल हुक्काम ने भी नमाज जनाजा में शिरकत की। फौजी जवानों, शहीद के अहल खाना और आवाम की बड़ी तादाद भी नमाज जनाजा में शरीक हुई। शहीद नाइक खुशदिल खान, नाइक रफ़ीक खान और नाइक अब्दुल कादिर की नमाज जनाजा आबाई इलाकों में अदा की गई। ISPR ने कहा है कि मुसल्लह अफवाज मुल्क से दहशत गर्दों के खात्मे के लिए पुरज़्म है। मादरे वतन से दहशत गर्दी का खात्मा हर कीमत पर किया जाएगा। निगरान वफाकी हुकूमत की जानिब से 29 अरब रुपए की तरक्याती फंड्स जारी करने की तैयारी कर ली गई। ज़राए के मुताबिक पहली मरतबा निगरान वफाकी हुकूमत की जानिब से तरक्याती स्कीमों के लिए फंड्स जारी होंगे। वफाकी kabina ने 24 रुकनी कमेटी की मंजूरी दे दी। वजीर मवासिलात शाहिद अशरफ तारड़ कमेटी के चेयरमैन मुकर्रर कर दिए गए हैं। स्टीयरिंग कमेटी को तरक्याती स्कीमों के लिए फंड जारी और मनसूख करने, तरक्याती स्कीमों पर अमल दरामद के दौरान रुकावटें दूर करने का इख्तियार होगा। 24 रुकनी कमेटी में 4 निगरान वफाकी वज़रा और 9 सेनेटर शामिल हैं। ज़राए के मुताबिक कौमी असम्बली तहलील होने के बाद स्टीयरिंग कमेटी खत्म होने से फंड्स का इजरा रुक गया था। रवा माली साल के लिए तरक्याती स्कीमों के लिए 90 अरब रुपए मुख्तस किए गए थे। जारी फंड्स भी तातुल का शिकार थे। पीपल्स पार्टी ने मुतअद्दिद मरतबा फंड्स इजरा का मुतालबा किया था। MQM और नून लीग ने मुश्तरका इंतखाबी हिकमत अमली पर इत्तफाक करते हुए मिलकर इलेक्शन लड़ने का ऐलान कर दिया। साबिक वजीर आजम शहबाज शरीफ की दावत पर खालिद मकबूल सिद्दीकी की सरबराही में MQM के वफ्द ने रायवंड में मुस्लिम लीग नून के कायद मियां नवाज शरीफ से मुलाकात की। MQM के वफ्द में खालिद मकबूल सिद्दीकी, फारूक सत्तार और मुस्तफ़ा कमाल शामिल थे, जबकि नून लीग की तरफ से मुलाकात में शहबाज शरीफ, मरियम नवाज, ख्वाजा साद रफीक और परवेज रशीद भी शरीक हुए। ज़राए के मुताबिक 1 घंटे से जायद की इस मुलाकात में आम इंतखाबात, इंतखाबी इत्तेहाद और मौजूदा सियासी सूरत हाल पर गुफ्तगू की गई, जबकि इस दौरान पाकिस्तान के अवाम को मुआशी दलदल से निकालने पर भी तबादला ख्याल किया। नवाज शरीफ ने सिंध की अबतर सूरत हाल, मर्दम शुमारी और हल्का बंदियों पर MQM के मौक़िफ़ की तायद की। लाहौर में नवाज शरीफ से मुलाकात के बाद MQM और नून लीग के रहनुमाओं ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें साद रफीक ने कहा कि 1.5 साल कबल MQM से सियासी इत्तेहाद हुआ, तब ही आज वाला इत्तेहाद तय पा गया था। 8 फरवरी का इलेक्शन रवादारी के माहौल में लड़ने जा रहे हैं। इस मौके पर फारूक सत्तार ने कहा कि मुल्क के तमाम मसाइल का हल किसी एक जमात के पास नहीं। कौमी मईशत की बात हो या कौमी सियासत की, कराची का किरदार अहम है। मुस्तफ़ा कमाल का कहना था कि इंतखाबी इत्तेहाद वजारतों के लिए नहीं, लोगों के मसाइल के हल के लिए होगा। कराची दूध देने वाली गाय है तो इसे चारा तो खिलाएं। 2013 में कराची की 20 से 17 नशिस्तें MQM ने जीती थी। हम 2013 वाली अपनी पोजीशन पर वापस जाएंगे। पीपल्स पार्टी के रहनुमा और सिंध के साबिक वजीर सईद गनी ने मुस्लिम लीग नून और मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के इत्तेहाद पर रद्द अमल का इजहार करते हुए कहा कि मुस्लिम लीग नून और MQM पीर भाई हैं।
ان کا اتحاد پرانا ہے۔ اسلام آباد سے جاری اپنے بیان میں سعید غنی نے کہا کہ نون لیگ پنجاب میں اور متحدہ کراچی میں اپنی غیر مقبولیت سے پریشان ہے۔ سعید غنی نے کہا کہ پیپلز پارٹی کے خلاف اتحاد کوئی نئی بات نہیں، پیپلز پارٹی کے خلاف اتحاد بنانے والے پی پی کی مقبولیت سے خوفزدہ ہیں۔ امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان کا کہنا ہے کہ فلسطینیوں کی مدد کو 2000 سے زائد پاکستانی ڈاکٹر غزہ جانے کو تیار ہیں، جن میں 900 سے زائد خواتین ڈاکٹرز شامل ہیں۔ کراچی میں جناح اسپتال کے سامنے غزہ میں جاری اسرائیلی بربریت کے خلاف مظاہرہ کیا گیا۔ اس مظاہرے میں ڈاکٹرز کی تنظیمیں، سیاسی جماعتوں اور سول سوسائٹی کے لوگوں نے شرکت کی۔ امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان بھی اس مظاہرے میں شریک ہوئے۔ مظاہرین نے فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کرتے ہوئے کہا کہ غزہ میں خواتین اور بچوں سمیت ہزاروں افراد شہید ہو چکے ہیں۔ جنگ میں بھی اسپتالوں اور دستگاہوں جیسی مقدس جگہوں کا احترام کیا جاتا ہے۔ عالم اسلام مشکل گھڑی میں فلسطینی بھائیوں اور بہنوں کے ساتھ ہے۔ حافظ نعیم الرحمان نے مظاہرین سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ غزہ سے اظہار یکجہتی کے لیے مظاہرے میں شامل شرکاء کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ اس وقت 4500 فلسطینی بچوں کو شہید کیا جا چکا ہے۔ وہاں کے لوگ ظلم کا خاتمہ کرنے کے لیے اب اپنے گھروں سے باہر نہیں نکل رہے، وہیں موجود ہیں۔ جماعت اسلامی کے رہنما نے کہا کہ اسرائیل دہشت گرد ہے تو امریکہ اس کا سب سے بڑا سرپرست ہے۔ فلسطینیوں کی مدد کرنے کے لیے 2000 سے زائد پاکستانی ڈاکٹرز نے اپنا نام رجسٹر کروایا، جو کہ قابل تحسین بات ہے۔ پنجاب حکومت نے فضائی آلودگی اور اسموگ سے شہریوں کو محفوظ رکھنے کی تعطیل کا اعلان کر دیا۔ اسموگ کی صورتحال اور لاہور ایک مرتبہ پھر ماحولیاتی آلودگی کے لحاظ سے سیر فہرست ہونے کے حوالے سے نگراں کابینہ کا اہم اجلاس ہوا، جس میں عوام کی صحت اور تحفظ کے لیے ضروری اقدامات اٹھائے گئے۔ اجلاس میں لاہور، گجرانوالہ، حافظ آباد، نارووال ڈویژن میں ماحولیاتی اور ہیلتھ ایمرجنسی نافذ کی گئی، جبکہ جمعۃ المبارک 10 نومبر کو عام تعطیل کا اعلان اور 4 دن تمام سرگرمیاں معطل رکھنے کا فیصلہ کیا گیا۔ حکومت کی جانب سے جاری اعلامیہ کے مطابق جمعہ، ہفتہ اور اتوار کو اسکول، کالج، یونیورسٹیاں، سرکاری اور نجی دفاتر، ریسٹورنٹ، سنیما گھر، پارکس، جم بند رہیں گے۔ اس کے علاوہ اجلاس میں شادی ہال، فارمیسی، بیکریاں کھلی رکھنے اور پبلک ٹرانسپورٹ چلانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ لاہور میں 8 اور 9 نومبر کو بارش کا قوی امکان ہے، جس کے پیش نظر 9 تاریخ کے ساتھ 10 کو بھی عام تعطیل کا اعلان کیا گیا ہے۔ نمائندہ خصوصی برائے بین المذاہب ہم آہنگی طاہر محمود اشرفی نے کہا کہ مسئلہ فلسطین پوری امت کا مسئلہ ہے۔ حکومت پاکستان، ریاست اور عوام فلسطین کے ساتھ ہیں۔ اسلام آباد میں پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ عالمی برادری کو بربریت روکنے کے لیے اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ طاہر محمود اشرفی نے کہا کہ پاکستان OIC اجلاس میں شریک ہوگا۔ پاکستان کا موقف کشمیر پر بدلا ہے، نہ فلسطین پر۔ طاہر محمود اشرفی نے کہا کہ ان معاملات پر پوائنٹ اسکورنگ نہ کی جائے۔ پیغام پاکستان دہشت گرد کے خاتمے کے لیے اہم ہے۔ انہوں نے کہا کہ سرمایہ کاری سہولت کونسل کے قیام کے بعد اہم پیش رفت ہوئی ہے۔ طاہر محمود اشرفی نے کہا کہ افغان بھائیوں سے سوال ہے، آپ کی سرزمین سے ہمارے ملک میں دہشت گردی ہوگی تو ہم کیا کریں گے؟ IMF نے ٹیوب ویل صارفین کے لیے بجٹ سبسڈی ختم کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ ذرائع کے مطابق IMF مشن سے تکنیکی سطح مذاکرات میں وزارت توانائی اور وزارت خارجہ کے حکام کی میٹنگ ہوئی، جس دوران ٹیوب ویل سولرائزیشن اسکیم کو رواں مالی سال شروع کرنے پر بات چیت کی گئی۔ IMF نے پاکستان کے زرعی شعبے کے لیے سولرائزیشن کا نظام متعارف کروانے کا کہا ہے اور ٹیوب ویل صارفین کے لیے بجٹ سبسڈی ختم کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ 90 ارب روپے میں 30 ارب روپے وفاق، 30 ارب روپے صوبے اور 30 ارب ٹیوب ویل صارفین دیں گے۔ اسکیم پر عمل درآمد سے آئندہ مالی سال کے بجٹ میں ٹیوب ویل صارفین کو بجلی کے استعمال کی مد میں سبسڈی نہ دینے کا بھی کہا گیا ہے۔ ذرائع کے مطابق میٹنگ میں IMF کو بتایا گیا ہے کہ کاسٹ ریکورنگ ٹیرف بہتری کے لیے نیپرا سے ماہی ایڈجسٹمنٹس، فیول پرائس ایڈجسٹمنٹس بروقت نوٹیفیکیشن کر رہا ہے۔ IMF نے ڈسکوز، وزارت توانائی اور نیپرا کے درمیان تعاون اور فیصلوں پر جلد عمل درآمد کی ہدایت بھی کی ہے۔ پاکستان مسلم لیگ نے صوبہ سندھ میں بڑی تنظیمی تبدیلی کر دی۔ سابق ڈائریکٹر جنرل MIA بشیر میمن کو مسلم لیگ نون سندھ کا صدر بنا دیا گیا، جبکہ شاہ محمود شاہ کو نائب صدر مقرر کیا گیا ہے۔ نون لیگ میں شمولیت پر بشیر میمن کو 29 ستمبر 2023 کو استقبالیہ کمیٹی سندھ کا کنوینر بنایا گیا تھا۔ استقبالیہ کمیٹی نواز شریف کے 21 اکتوبر کو استقبال کے لیے سندھ کے لیے تشکیل دی گئی تھی۔ دونوں تقریروں سے متعلق نون لیگ کی جانب سے باضابطہ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے۔
PTI की वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी की साइफर केस में जमानत की दरख्वास्त पर समाअत कल तक मुलतवी हो गई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने वाइस चेयरमैन PTI शाह महमूद कुरैशी की साइफर केस में दरख्वास्त जमानत पर समाअत की। समाअत के दौरान FIA के प्रोसिक्यूटर शाह खावर के मुअव्वन वकील अदालत में पेश हुए और बताया कि प्रोसिक्यूटर सुप्रीम कोर्ट में मसरूफ हैं, जबकि शाह महमूद कुरैशी के वकील ने इस्तदा की कि केस आज डिवीजन बेंच के बाद सुन ले। जमानत का मामला है, ताहम अदालत आलिया FIA प्रोसिक्यूटर की अदम दस्तयाबी के बायस समाअत कल तक मुलतवी कर दी। अदाकार मुहिब मिर्जा का कहना है कि मर्द कभी शरीफ हो ही नहीं सकता, औरत शरीफ होती है। लेकिन इंटरव्यू में अदाकार मुहिब मिर्जा ने कहा कि जेनियाती तौर पर मर्द का शरीफ होना मुमकिन ही नहीं। किसी को भी इस धोखे में नहीं रहना चाहिए कि मर्द शरीफ होता है या हो सकता है औरत शरीफ होती है। अदाकार का मजीद कहना था कि 40 साल गुजार कर भी लोग एक साथ नहीं होते। एक साथ रहकर तकलीफ दे जिंदगी गुजारने से बेहतर है कि अलग हो जाया जाए। जिंदगी में कोई भी प्रिंस चार्मिंग नहीं आता। जिंदगी को हकीकत पसंदी से गुजारना चाहिए। मुहिब मिर्जा ने कहा कि तलाक और बच्ची से मुतालिक वक्त सबसे मुश्किल था। ताल्लुक खत्म होना हर किसी के लिए एक तकलीफ दे मरहला होता है। मुहिब मिर्जा का कहना था कि सनम सईद से ताल्लुक के लिए अपनी पहली बीवी को धोखा नहीं दिया। शादी खत्म होने के बाद सनम सईद से करीबी ताल्लुक हुआ। शादी में 5 लोग शरीक हुए थे और हमारा निकाह सनम के घर पर हुआ था। न्यूज स्टूडियो से फिलवक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहे उर्दू न्यूज नेटवर्क।